इलेक्शन करीब आते ही सियासी गहमा गहमी अरूज पर नवाज शरीफ की एन 130 में इंतखाबी रैली। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का काफिला मीन पार्क आफ्ताब चौक पहुंच गया। कारकुनों की जानिब से पुरतपाक इस्तकबाल, जगह जगह फूलों की पत्तियां निछावर। नवाज शरीफ कारकुनों और ओहदेदारों से मुलाकात करेंगे। मरियम नवाज का एन 130 में पार्टी दफ्तर में खिताब भी शेड्यूल। पीपल्स पार्टी 300 यूनिट तक बिजली फ्री फराहम करेगी। सरकारी मुलाजमिन की तनख्वाह को डबल करेंगे। बिलावल भुट्टो को वजीर आज़म बनाए। पीपल्स पार्टी आपके लिए लड़ रही है। आसिफा भुट्टो जरदारी का एन 127 में ख्वातीन कारकुनान से खिताब। कहा, हम सब मिलकर मुल्क की तकदीर बदल सकते हैं। सिंध के हर जिले में मुफ्त इलाज के हस्पताल बनाएं। वोट का सही इस्तेमाल ही पाकिस्तान की किस्मत बदलेगा। इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों की इंतखाबी सरगर्मियां जारी। अब्दुल अलीम खान की एन 117 शाहदरा आमद। शहरियों की जानिब से वालिहाना इस्तकबाल। अब्दुल अलीम खान को सोने का ताज पहनाया गया। शाहदरा के अवाम की तरफ से अब्दुल अलीम खान को इंतखाबी निशान उकाब का भी तोहफा। अब्दुल अलीम खान की हल्के के मसाइल हल कराने की यकीन दहानी। नून लीग और IPP के मुश्तरका उम्मीदवार ओन चौधरी की इंतखाबी मुहिम। एन 128 में कॉर्नर मीटिंग्स, डोर टू डोर इंतखाबी मुहिम का सिलसिला जारी। ओन चौधरी ने UC 198 इचरा और UC 210 मोचीपुरा अल्लामा इकबाल टाउन कश्मीर ब्लॉक में कॉर्नर मीटिंग्स में शिरकत की। अहले इलाका का ओन चौधरी की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। भरपूर इलेक्शन मुहिम चलाने का अज़्म। आम इंतखाबात के पुरअमन इनकाद के लिए सिक्योरिटी प्लान तश्कील। 30,000 से ज़ायद पुलिस अफसरान और एहलकार ड्यूटी देंगे। डॉल्फिन फोर्स, पीरो और एलीट फोर्स की टीमें मुसलसल गश्त करेंगी। 4,000 से ज़ायद लेडी पुलिस एहलकार तैनात होंगी। पोलिंग स्टेशन की सिक्योरिटी के लिए खुसूसी नाके भी लगाए जाएंगे। आम इंतखाबात के इनकाद के लिए मुख्तलिफ अखराजात। 36 अजला के डिप्टी कमिश्नर्स को 1 अरब 40 करोड़ रुपए के फंड जारी। फंड सिक्योरिटी और दीगर इंतजामात के लिए खर्च होंगे। इंतहाई हसास पोलिंग स्टेशन पर CCTV कैमरे लगाने के लिए भी फंड्स जारी। बानी PTI की 7 मुकदमात में जमानत खारिज करने के खिलाफ दरख्वास्त। हाई कोर्ट ने बानी PTI की 7 मुकदमात में अबूरी जमानतें बहाल कर दी। जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। ATC ने अबूरी जमानतें अदम पैरवी की बुनियाद पर खारिज की थीं। सलमान अकरम राजा ने खुद को आज़ाद उम्मीदवार करार देने का इलेक्शन कमीशन का इकदाम चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त में इलेक्शन कमीशन समेत दीगर को फरीक बनाया गया। सलमान अकरम राजा ने हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। बैलेट पेपर पर PTI का उम्मीदवार दर्ज करने का हुक्म देने की इस्तदा की गई थी। सानिया मॉडल टाउन की जुडिशल इंक्वायरी का रिकॉर्ड फराहम न करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। हाई कोर्ट ने आइंदा समाअत पर होम डिपार्टमेंट को रिकॉर्ड पेश करने का आखिरी मौका दे दिया। जस्टिस शाहिद करीम ने दरख्वास्त पर समाअत की। मांगा मंडी शहर को तहसील का दर्जा न देने का इकदाम। हाई कोर्ट में चैलेंज। दरख्वास्त में हुकूमत पंजाब, कमिश्नर लाहौर और सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को फरीक बनाया गया। मौक़िफ़ अपनाया कि बुनियादी सहूलियात न होने की वजह से शहर तबाही का शिकार हो रहा है। अहमद अब्दुल्ला डोगर के तवस्सुत से दायर की गई। नमूनिया से अमवात का सिलसिला जारी। 24 घंटे के दौरान लाहौर में मज़ीद 3 बच्चे जान बहक। पंजाब में नमूनिया से 11 बच्चे जान की बाजी हार गए। लाहौर 180, पंजाब में नमूनिया के 310 केस रिपोर्ट हुए। चिल्ड्रन हस्पताल में 55 से ज़ायद बच्चे ज़ेरे इलाज। मार्केट में नमूनिया वैक्सीन और अद्वियात अदम दस्तयाब। एक सर्दी दूसरी धुंध तीसरी स्मोक फिर से शहर पर हमलावर। लाहौर आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर मौजूद। मजमूई एयर क्वालिटी इंडेक्स 300 से तजावुज़ कर गया। गुलबर्ग में AQI 540, माल रोड 490 और जौहर टाउन में 370 रिकॉर्ड। शहरियों को आंखों में जलन और सांस लेने में दुश्वारी का सामना। तिबी माहिरीन की शहरियों को मास्क का इस्तेमाल करने की हिदायत। महकमा मौसमियात की आइंदा हफ्ते बारिश की पेशगोई।
گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان سے وفاقی وزیر صحت ندیم جان کی ملاقات، صحت کے شعبے کے حوالے سے اقدامات کے بارے میں بات چیت۔ گورنر پنجاب نے وفاقی وزیر صحت کی خدمات کو سراہا، ماضی میں ہیلتھ کارڈ کے غلط استعمال کے تناظر میں اصلاح کے لیے تجاویز دی۔ 10ویں جماعت کے امتحانات کا آغاز 1 مارچ سے ہوگا۔ لاہور تعلیمی بورڈ نے ڈیٹ شیٹ جاری کر دی۔ پہلی شفٹ 3 اور دوسری شفٹ میں 4 مضامین کے امتحانات ہوں گے۔ پہلے روز سیوکس، بزنس اسٹڈیز، لباس اور تاریخ پاکستان کے پیپر شیڈول۔ 10ویں جماعت کا آخری پیپر 18 مارچ کو ہوگا۔ 9ویں جماعت کے امتحانات کا آغاز 19 مارچ سے ہوگا۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی جانب سے بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا انعقاد۔ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ میں بچوں اور سٹاف پر مشتمل ٹیموں کی شرکت۔ جیتنے والی ٹیموں میں انعامات تقسیم چیئرپرسن سارہ احمد کہتی ہیں، چائلڈ پروٹیکشن بیورو میں پہلی مرتبہ بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا۔ بچوں کے لیے تعلیم کے ساتھ غیر نصابی سرگرمیاں بہت ضروری ہیں۔ بیڈمنٹن سمیت دیگر کھیلوں کے لیے سالانہ سپورٹس فیسٹیول کا انعقاد جاری رہے گا۔ مہنگی بجلی کے ساتھ اوور بلنگ کے جھٹکے، سیکرٹری پاور اور نیپرا کے نوٹس بھی کام نہ آئے۔ لیسکو افسران اور عملہ تکنیکی طریقوں سے صارفین کو لوٹنے میں مصروف۔ رواں پھر ریڈنگ شیڈول پر عمل نہ ہو سکا۔ شاہپور، باغبان پورہ، رائے بینڈ، گلشن راوی، فیروزآباد ڈویژنز میں اوور بلنگ کی شکایات۔ کوٹ لکھپت، واہگہ، باٹاپور میں بھی صارفین چکرا کر رہ گئے۔ سبزیوں اور پھلوں کی قیمتیں بے قابو۔ لہسن 750، ادرک 680، پیاز 280، ٹماٹر 180 روپے کلو فروخت۔ کریلے 480، مٹر 300، شملہ مرچ 280، میتھی 220، ساگ اور آلو 80 روپے کلو بکنے لگے، جبکہ انار بدانہ 950، کھجور ایرانی 600، سیب 440، امرود 180 روپے کلو تک فروخت، جبکہ کنو 320، کیلا درجہ اول 200 اور درجہ دوم 140 روپے درجن میں دستیاب۔ ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری۔ بینکاری اوقات میں ڈالر 6 پیسے سستا، انٹر بینک میں ڈالر 279 روپے 79 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 282 روپے 50 پیسے تک فروخت۔ سرکاری فنڈنگ سے الیکشن مہم، عام انتخابات سے قبل لاہور کے گلی محلوں میں ترقیاتی کام کرنے کی تیاریاں۔ شہر بھر میں واٹر سپلائی اور سیوریج کے کاموں کا آغاز۔ شالیمار ٹاؤن، مزنگ، گلبرگ، معراج پارک، فاروق آباد میں سیوریج سسٹم بہتر کیا جائے گا۔ گلی محلوں میں ہونے والی ترقیاتی کام عام انتخابات سے قبل کروائے جائیں گے۔ سٹی ٹریفک پولیس لائنز مناوا میں اسپیشل پروٹیکشن یونٹ کا آپریشن روم قائم۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے یونٹ کے خصوصی آپریشن روم کا افتتاح کیا۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے آپریشن روم میں جدید کیمروں کی مدد سے سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ ای خدمت مراکز عرفہ سینٹر میں ڈرائیونگ ٹیسٹ کا آغاز۔ خدمت مرکز میں ڈرائیونگ لائسنس کے ٹیسٹ سمیت دیگر سہولیات میسر ہوں گی۔ ایڈیشنل آئی جی ٹریفک مرزا فاران بیگ کے دوسرے اضلاع میں جلد سروس کے آغاز کی یقین دہانی۔ اور پاکستان کرکٹ بورڈ میں جاری مختلف منصوبے روک دیے گئے۔ این سی اے اور قذافی اسٹیڈیم میں سولر پینل کی تنصیب کا منصوبہ جاری تھا۔ ذرائع کے مطابق مختلف منصوبے روکنے کا فیصلہ پی سی بی مینجمنٹ کمیٹی کے چوتھے اجلاس میں کیا گیا۔